बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मेरे पास आप लोगों के लिए अक्सर औकात आप कहते हैं कि जी खुशखबरी कोई नहीं सुनाते हो, कोई अच्छी खबर नहीं सुनाते हो। मीठी गोलियां मैं आपको अक्सर कहता हूं कि मेरे पास खत्म हो गई हैं। मीठी गोलियां जो है वो मैं कहाँ से लाऊं अब। मीठी गोलियां खा खा के तो आपका ये हाल हुआ है 75 साल के अंदर कि इधर आप पहुंचे हैं जिधर आप खड़े हुए हैं। और मजीद अगर मैं आपको भी मीठी गोलियां ही खिलाता रहूंगा तो फिर ये मेरे ख्याल में बददयानती होगी। और ये मीठी गोलियां खिलाने का काम इस वक्त पाकिस्तान का जो बिकाऊ मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया है, और जो बड़े बड़े लफाफी हजरात हैं जो करोड़ों रुपया कमा रहे हैं मीठी गोलियां खिलाने का, मेरे ख्याल में वो ये काम अच्छा कर रहे हैं, उन्हीं को करने दें। मुझसे इस तरह के काम मत बोला करें। मेरे पास आप लोगों के लिए फिर भी आज एक खुशखबरी है। इसको खुशखबरी भी कहा जा सकता है और इसको एक बुरी खबर भी कहा जा सकता है। अजीजान मन, आपको मैं बताता चलूं कि यहाँ पे लंदन के अंदर जो है, लंदन से ये खबर आई है। लंदन में खबर ये है जनाब के आईएसआई का जो अंडर कवर ऑफिसर इंचार्ज है, उसका नाम जो है, मैंने आपको बताया था कि मेरा हम नाम है, मैं इनिशियल्स मैंने आपको बताए थे, ए और आर से शुरू होते हैं। चले मैं उसको आपको पहला नाम बता देता हूं, क्योंकि अब खबर इस किस्म की है कि उसका नाम बताना जरूरी है। जराए का ये दावा है कि आईएसआई का लंदन में जो अंडर कवर ऑफिसर है, कर्नल असद उसका नाम है, पहला नाम है। दूसरा भी किसी दिन कहेंगे तो बता देंगे। कर्नल असद को सैक कर दिया गया है, अपने ओहदे से बर्खास्त कर दिया गया है। 3 से 4 साल की उनकी अपॉइंटमेंट थी, लेकिन उनको 1 साल के अंदर ही वापस पाकिस्तान फौरी तौर के ऊपर बुला लिया गया है। और उसकी वजह जरा ये दावा कर रहे हैं कि एक तो नवाज शरीफ ने शिकायत की है वहां पे। पहले पंजाब पुलिस तो पाक फौज को तो बना इन्होंने दिया है, क्योंकि पाक फौज का जो चीफ है वो इनके नौकर के तौर के ऊपर, लगता है कि शरीफों के नौकर के तौर के ऊपर, वाज़े तौर के ऊपर काम कर रहा है। पता नहीं कौन सी कमजोरियां इनको दे आया है। जाहिर बात है, रिटायर्ड आर्मी चीफ को ओहदे पे लगाने के लिए कुछ ना कुछ तो वादे वईद करके आया होगा। बाकी जो ख्याली पुलाव पका रहा है वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, क्योंकि उस ब्रेकिंग न्यूज का हिस्सा नहीं है। लेकिन ब्रेकिंग न्यूज ये है, जराए ये कहते हैं इस्लामाबाद में, अब ये कहते हैं लोग, पारा के अंदर से ये खबर आ रही है, हेडक्वार्टर आईएसआई के अंदर से ये खबर आ रही है। हेडक्वार्टर आईएसआई में मेरे जराए दावा करते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने शिकायत लगाई है आसिम मुनीर को, और आसिम मुनीर ने डीजीआईएसआई को बताया कि यहाँ पे जो आईएसआई का इंचार्ज अंडर कवर ऑफिसर है, वो यहाँ पे जो एक्टिविस्ट हैं बिलखसूस शायान अली को कंट्रोल करने में नाकाम रहा है। और उसके अलावा जो उनका उससे भी बड़ा चार्ज पारा बताता है वो ये है कि मुझे कत्ल करने में वो नाकाम रहे हैं। अभी तक पूरा 1 साल का उनको वक्त दिया गया, पूरे 1 साल के अंदर वो मुझे कत्ल करने में नाकाम रहे, मेरी असैसिनेशन में वो नाकाम रहे। मैंने उनके बारे में यहाँ पे लंदन में मेट्रोपॉलिटन पुलिस को भी बताया हुआ था, काउंटर टेररिज्म कमांड को भी बताया हुआ था, क्योंकि वो मेरी हिफाजत कर रहे हैं। और क्योंकि मुझे उन्होंने कहा हुआ था कि आपको जो है वो शदीद खतरा है, तो उनके बारे में मैंने भी उनको बाय नेम बताया हुआ था। और नतीजा ये निकला है कि असद बेचारे को, दूसरा नाम आर से शुरू होता है, असद को जो है वो जाना पड़ रहा है वापस पाकिस्तान बहुत जल्दी। तुम जाओ, तुम्हारी जगह बेटा जो भी आएगा उसको भी मैं देख लूंगा, तुम फिक्र ना करो, यहाँ पे देख लेंगे। लोग बैठे में, ये पाकिस्तान नहीं है, तुम लोगों के साथ जो बदमाशियां करते हो वो यहाँ पे चलेंगी नहीं, जो 2 नंबरियां करते हो वो चलेंगी नहीं। ये जो ऑफिसर है यहाँ पे, जो यहाँ से जा रहा है, कर्नल एसेस का नाम है, बेसिकली इसका जो है बुनियादी तौर पे सिग्नल कोर से तल्लक है, सिग्नल कोर से इसका तल्लक है। और ये सीएमआई में इसकी इंडक्शन हुई थी, बहुत ही शाजो नादर एक टेक्निकल आर्म का, टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियर्स होते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स होते हैं, उनका बंदा जो है वो बहुत शाजो नादर ही कोर ऑफ मिलिट्री इंटेलिजेंस में सीएमआई में आता है। लेकिन ये कोर ऑफ मिलिट्री इंटेलिजेंस में अपनी ड्यूटी इसने इंडक्शन करवाई थी। बाजवे का मंजूर नजर था, पहले बाजवे का बांजा उजैर गोमनिया आना चाहता था, लेकिन यहाँ पे उसको वीजा नहीं मिला, बट हमने वक्त से उसके ऊपर कर दिया। फिर उसको कनाडा उजैर गुमन को भेजने की कोशिश की गई, कनाडा से भी उसको किक आउट कर दिया गया, उसको वीजा नहीं दिया गया कनाडा से। अभी वो यहीं पे मशरक वस्ता के एक मुल्क के अंदर जो है अपनी टोटल जिंदगी गुजार रहा है, गर्मी के अंदर, अल्लाह करे वहीं पे सड़े वड़े। लेकिन बात यह है कि उसकी जगह बाजवे ने खासम खास फिर इसको टास्क दे के भेजा था असद को। और असद रशीद जो है, असद जो है वो अभी उसको जो है किक आउट कर दिया गया, अपने ओहदे से बर्खास्त कर दिया गया, उसको सैक कर दिया गया है। 3 से 4 साल की पोस्टिंग में पहला साल के अंदर ही उसको कंप्लीट होने के ऊपर, तकरीबन साल से कुछ थोड़ा सा अरसा ही ज्यादा हुआ है, उसको उन्होंने वापस बुला लिया क्योंकि वो फेल है।
नवाज शरीफ की शिकायत के ऊपर अंदाजा करें कि नवाज शरीफ की शिकायत के ऊपर आईएसआई अपने अफसरान को वापस बुला रही है, लेकिन शायद उनको ये भी बहुत बड़ा मसला है कि मेरे कत्ल करने में वो नाकाम रहा है। ये भी एक बहुत बड़ा उनको इशू है। यहाँ पे जो है वो मेरे कत्ल के चक्कर के अंदर खास तौर के ऊपर इस बंदे ने पहले तो जो मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाया, यहाँ पे लंदन में भी लफाफी होते हैं पाकिस्तानी जो है, पाकिस्तानी चैनल जो है, तो यहाँ पे भी लफाफियों को पहले लगा के मुझसे बराह रास्त मिलने की कोशिश की, अपने एम्बेसी के अफसरान को लगा के, मुझे फौजी अफसरान को भी लगा के मुझसे मिलने की कोशिश की। इनकार के ऊपर, मुझे काबू करने से इनकार के ऊपर मुझे थ्रेटन किया, मेरे खिलाफ यहाँ के लफाफियों को मिला के मुकदमात करवाए। अपने एक ही आईएसआई के अफसर को, ये बड़ी बड़ी बातें करते हैं, सीनियर अफसर ने मुकदमा कर दिया, आईएसआई का सेक्टर कमांडर पंजाब को आगे ला के मुकदमा मेरे ऊपर कराया गया। उसका भी जब खातर खा नताइज नहीं निकले तो और बबल बट पार्टी को आगे किया गया। मुख्तलिफ हर किस्म के जो है उल्टी कलाबाजियां मारने के बाद भी ये मुझे ड्राउट करने के लिए इन्होंने अदालत के अंदर मुझे स्पेशल नोटिस भिजवाए। मैं अदालत में भी पेश नहीं हुआ, मेरे वकील यहाँ पे पेश हो गए जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। यहाँ पे पाकिस्तानी कम्युनिटी बहुत बड़ी है, मुहिब वतन पाकिस्तानी यहाँ पे बहुत ज्यादा है, वो उस जगह पे पेश हो गए तो मुझे ये वहां पे भी ड्राउट नहीं कर सके। बेतहाशा जमाइमा खान के ने मुझे अपनी मूवी के प्रीमियर के ऊपर जब बुलाया तो इसने एक अफसर वहां पे बिलखसूस मुझे मिलने के लिए भिजवाया, एम्बेसी का, वो भी कर्नल रैंक का अफसर, मेरे पास वो साबित करने के लिए तस्वीरें भी मौजूद हैं। उसने मुझे फिर उससे कहा कि इससे मुलाकात कर लो। मैंने कहा पिछले हफ्ते इससे मुलाकात में क्या खाक करूं, इसने अगवानी स्टूडेंट्स को 20-20 पाउंड दे के और खाना खिला के इसने जो है वहां पे मेरे खिलाफ वेस्ट मिनिस्टर पे खड़ा किया हुआ था। उनको मेरा नाम भी नहीं लेना आता था, मुझे जानते भी नहीं थे। अफगानी रेफ्यूजीज और स्टूडेंट्स को आपने खड़ा करवा के वहां पे एहतजाज सो कॉल करवाया, उनको खाना खिलवाया, और उन लोगों ने खुद मुझे बताया कि भाईजान ये हमें एम्बेसी में से किस बंदे ने दिया है। नहीं जी, असद नाम है, पट्टी नहीं है, असद रिजवी भी नहीं नाम है इसका, असद रिजवी असद रशीद नाम है। अच्छा, तो जी असद रशीद है बिल्कुल। अब मैं मेरे मुंह से जानबूझ के निकला, मैंने कोई इस तरह आपको छुपाने के लिए नहीं निकाला, बिल्कुल जी। सिग्नल कोर का अफसर है, नो सिग्नल की बदनामी है ये तो बेसिकली। और फिर सीएमआई में आया, सीएमआई में इसी तरह के डर्टी हैरी टाइप के जो है वो लोग आए हुए हैं, सारे के सारे चोर डाकू डकैत, जिनको स्पेशलाइजेशन होती है लोगों के साथ दो नंबरी करने में और लोगों को ठिकाने लगाने में। इसको भेजा गया था यहाँ पे। उसके बाद इसने जब वहां से कामयाब नहीं हुआ तो इसने फिर मेरे खिलाफ जो है वो कहा कि ये फौज से जबरदस्ती, इसको जो है फौज से डिसऑनरेबली डिस्चार्ज किया गया है, ये नया प्रोपेगेंडा इन्होंने चलाया। हालांकि मैंने आगे से, इन्होंने सहाफियों को खाने शाने के ऊपर बुला लिया। जब सहाफियों ने मुझसे पूछा कि सर ये काम हो रहा है, तो मैंने कहा बेटा अगर करोगे तो मैं सीधा तुम लोगों को कोर्ट ले जाऊंगा, ये लंदन है, पाकिस्तान नहीं है, अगर मेरे ख्याल में बकवास करोगे। क्योंकि मैंने उनको साथ ही अपना रिटायरमेंट ऑर्डर भिजवा दिया। अजीजान, 21 साल की सर्विस के बाद फुल ऑनर्स एंड अवार्ड के साथ मैंने रिटायरमेंट ली है, फुल पेंशन के साथ और तमाम बेनिफिट के साथ, जो इन्होंने मेरे से छीन जरूर लिए, लेकिन मुझे उसकी परवाह कोई नहीं है। जो अल्लाह पाक ने मेरे रिस्क में, मेरे लिखा हुआ है, मेरा रिस्क जो मेरे नसीब में पैसा लिखा हुआ है वो मुझे ही मिलना है, वो कोई और मुझसे नहीं ले सकता किसी भी सूरत। अल्लाह पाक ने वो मुझे ही देना है। और जिस दिन अल्लाह ने मेरी जिंदगी का आखिरी दिन लिखा हुआ है उसी दिन मेरा जिंदगी खत्म होनी है। ये हमारा ईमान है, इसमें किसी को कोई शक होना ही नहीं चाहिए। हस्बिन अल्लाह व नेमुल वकील, नेमुल मौला व नेमुल नसीर पढ़ते रहो ते अल्लाह दा हुक्म नाल चलते रहो ते कम करते रहो। किसी से डरने की कोई भी यहाँ पे जरूरत नहीं होती। असद रशीद, तुम जा रहे हो, तुम्हारी जगह जो दूसरा आएगा उसके साथ इससे भी बुरा होगा, तुम फिक्र मत करो। क्योंकि अब यहाँ पे यूके अथॉरिटीज को भी इंटरनेट जो आपकी ह्यूमन राइट अब्यूजेस हैं उनके बारे में, ना सिर्फ यूके अथॉरिटीज और खासतौर पर नून लीग जो यहाँ पे इस वक्त जो है वो क्रिमिनल एक्टिविटीज का गढ़ बनता हुआ नजर आती है। क्रिमिनल्स को इन्होंने इकट्ठा किया हुआ है नून लीग ने, पीएमएलएन ने, यहाँ पे लंदन में भी। तो क्योंकि जो है एक क्रिमिनल तो वहां से जेल से भाग के यहाँ पे आके बैठा हुआ है, आसपास भी उसने अपने क्रिमिनल, अपने मोरे इकट्ठे किए हैं। उसका ख्याल है कि मैं मोरे आगे करूंगा और हमें एग्जॉस्ट वो करेगा। आपके ख्वाबों में तो ये काम हो सकता है मियां सांप, लेकिन ये काम जो है वो हकीकत में नहीं हो सकता। ठीक है, एक शायान अली हमारा शहजादा आपसे नहीं संभाला जाता। इधर आप आए ना, तो जब आए तो फिर तेल लगा के आना, खुशबू लगा के, इधर आपको मैं भी निमड़ लूंगा, आप फिक्र ना करें। आपका भी, आप भी निशाने के ऊपर यहाँ पे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की हैं, उनको पता है अच्छे तरीके से कि आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, आप अपना पैसा यहाँ पे लगा रहे हैं। पैसा किसको बुरा लगता है? पाकिस्तान इधर मिनते तरले कर रहे हैं, मर रहे हैं। आसिम मुनीर ख्याली पुलाव बना रहा है कि पैसा आ जाएगा, आप उसको साथ साथ जो है दो उन ख्याली पुलाव में जो है वो मजीद आप जो है डोई फेरते हैं साथ साथ,
اس میں لون شون جھڑکتے رہتے ہیں. آپ کہتے ہیں بالکل پیسہ آ جائے گا, 70 بلین آ جائے گا, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. لیکن یہ خودو یہاں پہ نہیں لگتا اس ملک کے اندر. یہ آپ دیکھتے ہیں جہاں ان کو فائدہ ہے وہ آپ سے فائدہ لے رہے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہاں کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی آپ کے اوپر نظر نہیں ہے اور آپ کے چیلوں کے اوپر نظر نہیں ہے. آپ کے چیلوں پہ بھی نظر ہے, اور یہ جو آپ نے آگے لگایا ہوا تھا ISI کے انڈر کور آفیسرز کو, ان کے اوپر بھی نظر ہے. اور میں یہاں پہ آپ وارن کر دوں IB کے انڈر کور آفیسر کو جو 5 سال کے لیے یہاں پہ آیا ہوا ہے, کہ اگر تم بھی بھائی نہیں باز آؤ گے تو تمہارے ساتھ بھی یہی کام ہوگا جو اسد کے ساتھ ہو رہا ہے, اور بلکہ اس سے بھی نیکسٹ لیول کا ہوگا. پرسنا نان گرانٹا بن کے اگر یہاں سے جانا ہے تو آپ کی مرضی ہے, آپ انگل بازی کرتے رہیں, کیونکہ آپ لوگوں کی اوقات یہ ہے کہ ایک وہ گرایا تو آپ سے قابو آیا نہیں, جو منہ کے اوپر آپ کو اس قسم کی گالیاں نکالتا ہے, اس کے لیے آپ نے پاپا بن کے جو ہے $100,000 دے کے اپنی بےزتی کروائی ہے. مطلب 100,000 پاؤنڈ, اندازہ کرو یار, اتنا لوگا 3.5 کروڑ روپیہ ایک دکان پہ کام کرنے والے بندے کو دے دیا کہ جاؤ اس کو جا کے مارو وہاں پہ ڈنمارک میں, اور وہ کچن نائف خرید کے وہاں پہ گیا اور کام بھی نہیں ہوا اور مان بھی گیا اوپر سے. اور اتنی شدید بےزتی ہوئی ISI کا, بار بار یہاں پہ نام آیا عدالتوں کے اندر اور اولڈ ویلی کے اندر, اور اب جو ہے رائل کورٹ آف جسٹس میں ISI کا جو ہے وہ ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ بار بار نام اس لیے آ رہا ہے کہ ISI کے آفیسر نے جو ہے وہ مجھے وہاں پہ میرے اوپر ڈیفیمیشن سوٹ کیا ہوا ہے. تو بات تو پھر جب نکلے گی تو دور تلک جائے گی, اور بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. ابھی آپ نے پنگا لیا تو برداشت کریں. اور اتنے بڑے جو آپ طلیر خان بدماش بنتے ہیں, یہ بدماشی آپ کی صرف پاکستان میں چل سکتی ہے, یہاں پہ لندن میں نہیں چل سکتی. پہلی بات. دوسری بات, یہاں پہ عزیزان من میں جاتے جاتے آپ کو صرف اتنا درخواست کرتا جاؤں, خاموش مجاہدوں کی درخواست ہے کہ بالکل جو ہے نا, اب چیف جسٹس آف پاکستان کو وہ سپورٹ چاہیے جو 9 اپریل والی سپورٹ چاہیے چیف جسٹس آف پاکستان کو. اگر آپ آئین کی حکمرانی چاہتے ہیں پاکستان کے اندر, تو اس کے علاوہ کوئی بھی جو ہے, اور چیف جسٹس کو جو مشورے دلوا رہے ہیں اپنے ٹاپ لفافوں سے کہ جی استعفیٰ دے دو, تو کیوں استعفیٰ دیں. عثمان سعید بصرہ صاحب نے بالکل ٹھیک کہا, انہوں نے کہا کہ کیوں استعفیٰ دیں عمر بندیال. میں نے کل آپ کو یہی بات کی تھی, اور میں نے جو ہے کامران خان صاحب کو براہ راست میں نے کوٹ کر کے یہ کہا تھا کہ سر کس چکر میں استعفیٰ دیں. ایک بندے کا مقابلہ 22 کروڑ سے آپ کر رہے ہیں, ایک بندے کی خواہش ہے اسٹیبلشمنٹ میں چیف جسٹس کا استعفیٰ, وہ کیوں استعفیٰ دیں بھائی؟ کیا آپ نے مذاق سمجھا ہوا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ پوری قوم اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, باغیرت قوم, 90% باغیرت قوم ہے. بے غیرت قوم جو ہے وہ نہیں کھڑی ہوئی, ٹھیک ہے, وہ 10% ہیں جو کلیپٹوکریسی کا حصہ ہیں, جو خود کرپٹ ہیں, تو نظام بھی کرپٹ چاہتے ہیں, کرپٹ نظام چلاتے ہیں. تو ظاہری بات ہے وہ لوگ تو یہ نہیں چاہتے, لیکن باقی سارے کے سارے یہی چیز چاہتے ہیں. تو آپ کو چیف جسٹس صاحب کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا, اور استعفیٰ کس چیز کا وہ دیں. اگر عاصم منیر کی کوئی کمزوری جو ہے وہ نواز شریف کے پاس پکڑی گئی ہے, تو اس میں قوم کا کیا قصور ہے کہ یہ ریٹائرڈ آرمی چیف نواز شریف نے لگا دیا, تو نواز شریف جانے اور عاصم منیر جانے, قوم کیوں بھگتے بھائی؟ عثمان سعید بصرہ صاحب بالکل ٹھیک کہتے ہیں آج پھر یہی بات جو کل میں نے کی تھی کہ کیوں استعفیٰ دے عمر بندیال, کیونکہ آپ کو واٹس ایپ آ گیا ہے. اندازہ کریں, کیونکہ تمہیں حکم آن پہنچا ہے تو ملک کا چیف جسٹس استعفیٰ دے. شاباش, آپ جیسے لوگوں نے صحافت کی کمائی کر لی. یہ دوبارہ کامران خان صاحب کو لکھ رہے ہیں, ابھی بہت سخت باتیں لکھی ہیں کامران خان صاحب کو, لیکن وہی کامران خان صاحب کو کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے صحافت کی کھال میں گھس کر بہت کاروبار کر لیا, بہت کمائی کر لی, موٹر سائیکل سے مرسڈیز تک کا سفر کر لیا, زبان بیچی, فکر بیچی, ذہن بیچا, دہن بنایا. مگر اب قوم پہ آپ کی اور آپ کے آقاؤں کی اصلیت کھل چکی. کیوں آئین کو تحفظ دینا جرم ہے؟ کیوں 90 روز میں انتخابات آئین کا حکم نہیں؟ کیوں دے استعفیٰ؟ کیونکہ وہ طاقتوروں کے الیکشن ملتوی کراؤ مہم کا حصہ بننے سے انکاری ہیں. کیوں دے استعفیٰ؟ کیونکہ ان کے ساتھی ججز نظریہ ضرورت کے ساتھی ہیں. استعفیٰ اب دیں جو فکری بددیانت ہیں, استعفیٰ وہ دیں جو نظریہ ضرورت کے ساتھ ہیں, استعفیٰ وہ دیں جو اس ملک میں سیاہ و سفید کے مالک بنے ہوئے ہیں. یہ عاصم منیر صاحب کی طرف جو ہے انلیگل آرمی چیف کی طرف ظاہری بات ہے اشارہ کر رہے ہیں بصرہ صاحب. اور اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ ملک میں انارکی ہے, تباہی ہے, دہشت ہے. استعفیٰ وہ دیں جو آئین شکنی کے مرتکب اور وہ جو ان کا آلائے کار ہیں. ہم حسین کے پیروکار ہیں, 72 ہیں تو بھی 40,000 سے لڑیں گے. لشکر ہے, شکر ہے آپ اس دور کے مفکر نہیں تھے, ورنہ حسین کو مستعفی ہونے کا مشورہ دے ڈالتے. ہم 313 کی سنت پر عمل پیرا ہے جو ہزاروں سے لڑ گئے
تھے, اللہ کا شکر ہے آپ تب پروگرام نہیں کر رہے تھے, ورنہ آپ تو کہتے اب باطل کی تعداد زیادہ ہے اور حق کو مستعفی ہو جانا چاہیے. کامران خان, میں آپ کا فالوور رہا, آپ کو سنتا رہا, مگر آپ جیسے لوگوں کو اب مستعفی ہو جانا چاہیے, کیونکہ آپ لوگوں کو تعداد سے تول دے رہے ہیں. ہاں, حق و باطل تعداد بے معذرت قبول کریں. میں آپ کو فالو کرتا رہا کیونکہ مجھے اب تو ارناب سوامی کو فالو کرنا چاہیے تھا, کیونکہ وہ ویوز تو آپ سے زیادہ تعداد میں اس کے ہیں. زیادہ آپ مستعفی ہو نہ ہو, ہمارے دل سے اتر گئے, ہمارے دلوں میں آپ کا استعفیٰ قبول کر لیا. یہ گزشتہ روز کامران خان صاحب کو کال آؤٹ کرتے ہوئے عزیزان من, میں نے بھی اس قسم کی بات تو ضرور, کامران خان صاحب کو میں بھی فالو کرتا ہوں, وہ بھی مجھے فالو کرتے ہیں, لیکن انہوں نے پتہ نہیں, جو ظاہری بات ہے واٹس ایپ میسج ان کو آیا ہے, وہ کہ کرائم رپورٹر تھے, اور کرائم رپورٹر سے جو ہے اب جانے مانے جو ہے وہ اتنے امیر ترین پاکستان کے صحافیوں میں ان کا شکار ہوتا ہے, پاکستان کے امیر ترین لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. تو ظاہری بات ہے سکوپس ان کو جو ہے وہ ISI دیتی رہی ہے, سکوپس ان کو اندر سے ملتے رہے ہیں, اسی وجہ سے جو ہے وہ اس وقت بڑھ چڑھ کے جو بھی ان کو واٹس ایپ پہ میسج آتا ہے کچھ تو وہ ڈیلیٹ بھی کر دیتے ہیں. جس طرح میں نے بتایا کہ آرمی چیف امریکہ گیا ہے, انہوں نے اپنی سورسز سے کنفرم کر دیا امریکہ گیا ہے, ڈانٹ پڑی ان کو شدید قسم کی, فوراً مکر کے ڈیلیٹ کر کے کہتے ہیں نہیں نہیں وہ مجھے غلط فہمی لگ گئی تھی لیکن میری سورسز تو ٹھیک بتاتی ہیں. دونوں طرف کھیلتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ اگلی ٹویٹیں اسی طرح کے لوگ, عامر میر صاحب بھی جو ہے ایک ٹویٹ ان کی کر کے ایک اپنی کر دیتے ہیں, بیلنسنگ ایکٹ پلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن یہ بیلنسنگ ایکٹ جو ہے وہ کسی طور بھی اس وقت کامیاب ہو نہیں پا رہا, کیونکہ عوام جاگ چکی ہے. انفارمیشن آپریشن کا دور ہے. ایک دن پہلے میں نے کامران خان صاحب کے استعفے کے مطالبے کے اوپر چیف جسٹس کے میں نے کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ میں ایک شخص کی خواہش ہے مگر قوم چیف جسٹس کے ساتھ کھڑی ہے. سوچنا پڑے گا کہ یہ ایک بمقابلہ 22 کروڑ کا ٹاکرا ملک کو کہاں پہنچائے گا, اور اس ایک کی آخر ایسی کیا مجبوری یا کیا کمزوری ہے جو وہ چوروں کے سردار کو دے بیٹھا ہے. یہ سب سے بڑی سوچنے کی ضرورت ہے. ہم بھی اپنے خاموش مجاہدوں کے اس ٹاسک کے اوپر لگایا ہوا ہے کہ نارمل شارمل ویڈیو نہیں ہے, لگتا ہے کوئی خاص ویڈیو بنی ہوئی ہے, کوئی کچھ نہ کچھ مسئلہ بہت بڑا ہوا ہے. تو وہ بھی جب پتا چلے گا, لندن میں ہی پتا چلے گا, آپ کو بتا دیں گے. فی الحال تو اسد رشید تم سامان پیک کرو, واپس CMI میں تم رہ گئے تو بڑی بات ہے, واپس سگنل کور میں گئے تو تمہاری جتنی عزت سگنل کور نے کرنی ہے اور نو سگنل نے کرنی ہے وہ بھی تمہیں بیٹا پتا چل جائے گا, فکر نہ کرو, بہت جلد تمہارا انتظار کریں. جاؤ شاباش, پہنچو ادھر, اور باقی نہیں پہنچو گے تو تمہیں بھی پتا ہے. اور بہت سی اس کی اندرونی وجوہات ہیں, اس کے اوپر میں اس وقت جو ہے گفتگو نہیں کر سکتا, کچھ قانونی کمپلشنز کی وجہ سے, اور کچھ میرے سورسز جو ہیں ان کو بچانے کے لیے بھی میں مزید وجوہات کے اوپر جو اصل اس کے علاوہ وجوہات ہیں ان کے اوپر بات نہیں کر سکتا. جو آپ کو بتانی تھی وہ بتا دی. عزیزان من, اپنا خیال رکھیے, بشرط زندگی بہت جلد انشاءاللہ آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. فی امان اللہ. All right.